आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। सुप्रीम कोर्ट ने आज नैब तरामीम को कलअदम करार देने के खिलाफ केस की समाअत के दौरान साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की ख्वाहिश पर उन्हें अडियाला जेल से बज़रिया वीडियो लिंक पेश होने की इजाज़त दे दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने हुक्म दिया कि परसों इमरान खान की बज़रिया वीडियो लिंक पेशी के इंतज़ामात को यकीनी बनाया जाए। केस की समाअत चीफ जस्टिस की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदूखेल, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह और जस्टिस हसन अजहर रिजवी पर मुश्तमिल 5 रुकनी बेंच ने की। समाअत के आगाज़ में बानी पीटीआई की पेशी के मामले पर जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि इस मुकदमे में पटिशनर इमरान खान ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं तो उनको यहाँ पेश किया जाना चाहिए। वो इस मुकदमे में एक फ़रीक हैं, हम उनको पेश होने के हक़ से कैसे रोक सकते हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने करार दिया कि यह आइन से मुताल्लिक़ मामला है, किसी के ज़ाती हुकूक का मामला नहीं। हम 5 मिनट के लिए समाअत मुलतवी करके इस पर मुशावरत कर लेते हैं। वक्फे के बाद इमरान खान को वीडियो लिंक के जरिए पेशी की इजाज़त मिल गई। बानी पीटीआई की वीडियो लिंक पर पेशी से मुताल्लिक़ विफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अदालती हुक्म पर सर तस्लीम खम करूँगा, ताहम तारीख़ी तौर पर ऐसा कभी नहीं हुआ। इमरान खान ने 2022 में साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी खुसूसी बेंच के सामने शहबाज शरीफ हुकूमत में मुतारिफ कराई गई नैब तरामीम को चैलेंज किया था, जिस पर गुज़िश्ता साल सितंबर में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए नैब कानून में तरमीम की कई शिकों को कलअदम करार दे दिया था। फैसले के नतीजे में 1852 केसेस दोबारा खुल गए, जिनमें 6 साबिक वज़राए आज़म नवाज शरीफ, इमरान खान, शहबाज शरीफ, यूसुफ रज़ा गिलानी, राजा परवेज़ अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी के अलावा साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ भी केसेस दोबारा फ़ाल हो गए थे। आज समाअत के दौरान जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने इस्तफसार किया कि मुतासिरा फ़र्द ही अपील दायर कर सकता है, विफाक कैसे मुतासिरा फ़रीक है, जिस पर हुकूमती वकील मखदूम अली खान ने जवाब दिया कि विफाकी हुकूमत की नैब तरामीम को कलअदम करार दिया गया था, हम मुतासिरा फ़रीक हैं। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट ने कई केसेस में उसूल तय किया कि फेडरेशन मुतासिरा फ़रीक नहीं हो सकती। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि जिसके खिलाफ भी फैसला हुआ है उसे अपील का हक़ होता है। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने राय दी कि इस मामले पर लार्जर बेंच बनना चाहिए। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह का मज़ीद कहना था कि माजी में नैब ने इख्तियारात का बेदरीक और गलत इस्तेमाल किया। ब्रिगेडियर असद मुनीर का खुदकुशी वाला नोट ही देख लें, अब उन्हें कोई वापस नहीं ला सकता। उनका कहना था कि नैब सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता रहा है। इस तमाम मामले पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब, सेनेटर हैं और साबिक प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार के। सर बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर गुज़िश्ता साल अगस्त से इमरान खान क़ैद में हैं, इस दौरान सेशन कोर्ट में भी ये बात की गई कि उन्हें वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया जाए, लेकिन वो उनकी पेशी मुमकिन नहीं हो सकी वीडियो लिंक के ज़रिए। अब परसों अदालत ने कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने, कि वो अदालत में वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हों। लगता है कि परसों उनकी ये पेशी हो जाएगी? देखिए, अगर सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है, बल्कि किसी अदालत का भी हुक्म है, तो उसकी तामील की जानी चाहिए। आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं किसी अदालती हुक्म से, मगर उसकी इख्तलाफ के बावजूद या तो उसको चैलेंज करिए या उसकी तामील करिए। तो इसमें वैसे भी हुकूमत को कौन सा प्रेजुडिस काज होता है। वो बात करना चाहते हैं वीडियो लिंक पे तो बात कर लें, कोई ऐसी बात नहीं है। वो आर्ग्यू करना चाहते हैं आर्ग्यू कर लें, डिटेल में जितना आर्ग्यू करना चाहते हैं उनको हक होना चाहिए। और ये तो फिर इससे पहले तय हो चुका था, ये तो पुराने किसी हुक्म का हवाला दिया था जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने, और उस हुक्म के मुताबिक ये तय किया गया था उस वक्त कि उनको सुना जाएगा। आज तो सिर्फ उन्होंने याद दहानी करवाई है, जिसके बाद बेंच उठ गया था और फिर जाके अंदर जो है कंसल्ट करने के बाद वापस आए और उन्होंने कहा कि जब एक हुक्म मौजूद था जिसको बाकी जजेस ने मासवा अतहर मिनुल्लाह के बाकी उन्हें नहीं देखा था, तो उनकी इल्म में नहीं था या उनको याद नहीं था, मगर अब देख लिया तो फिर उस हुक्म की तामील के लिए जो है उनको सुनना ज़रूरी है। या तो फिर उनको इंटरम बेल दे के बुलवाते, या उसका दूसरा तरीका वीडियो लिंक का है। तो उन्होंने वो एक तरीक़ाकार वज़ा किया है जो कि निस्बतन जो है वो इंटरम बेल देने से कमतर है, मगर सुनना उनको लाजिम है क्योंकि हुक्म किया जा चुका था। और उस हुक्म को जो है गवर्नमेंट ने भी कहीं पे, सरकार ने, रियासत ने कहीं पे भी चैलेंज नहीं किया था, रादर उसको कंसीड किया हुआ था।
عاصم نذیر ترار صاحب نے کہا کہ اس کی نظیر موجود نہیں ہے، عدالت نے کہا ہے تو سر تسلیم کم کرتے ہیں. اٹارنی جنرل نے فرمایا کہ 1 ہفتے کی مہلت چاہیے، لیکن عدالت نے کہا کہ نہیں، پرسوں ہی پیش کریں، اس کے انتظامات کرنے چاہیے. تو حکومت کی طرف سے تھوڑی سی اگر دیکھیں تو اس میں کوئی اعتراض تھوڑا سا محسوس ہوتا ہے. دیکھیے اس میں ایسا ہے کہ آپ کسی بھی کیس میں یا اصالتاً پیش ہوتے ہیں یا وکالتاً. آپ اصالتاً اگر پیش ہوں تو آپ کو سنتے ہیں، وکالتاً پیش ہوں تو آپ کے وکیل کو سنتے ہیں، مگر سنتے ہیں. اور ویڈیو لنک کی فیسلٹی اب تو چاروں رجسٹریوں میں اویلیبل ہے. بلکہ ایک کیس میں تو انہوں نے شاید رجسٹری کے علاوہ بھی کسی اور جگہ پہ شاید انہوں نے گھر سے یا آفس سے آرگیو کیا تھا کسی وکیل صاحب نے، وہاں سے بھی انہوں نے پرمٹ کیا تھا. تو یہ کہنا کہ نظیر موجود نہیں ہے میرے خیال درست نہیں ہے. وکیل جو ہے وہ کوئٹہ سے پیش ہوتے ہیں، پشاور سے پیش ہوتے ہیں ویڈیو لنک پہ، کراچی سے پیش ہوتے ہیں، لاہور سے پیش ہوتے ہیں. اور میں نے جیسے عرض کیا کہ ایک کیس میں وکیل صاحب کو اجازت دی گئی تھی کہ وہ اپنے آفس سے یا گھر سے جو ہے وہ آرگیو کر لیں، کوئی اس طرح کا معاملہ تھا. تو اب اگر کسی کا کوئی وکیل نہیں ہے یا وہ اصل خود بات کرنا چاہتا ہے تو اس کو اگر سن لیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کی آرگومنٹ ہے، اس کے دلائل ہیں، کورٹ اس سے ایگری کرے یا نہ کرے وہ کورٹ کا حق ہے، مگر اس کو سننا جو ہے اس کا حق ہے. اس میں بڑا دلچسپ معاملہ یہ نہیں ہے کامران مرتضیٰ صاحب کہ جس قانون کو عمران خان نے چیلنج کیا ہے، نیب قانون کے جن شقوں کو، ان کی منظوری خود پی ٹی آئی دور میں 2 مرتبہ آرڈیننس کے ذریعے دی گئی تھی. دیکھیے یہ ایک اس ملک میں ایک بہت ایک عجیب سی بات ہے کہ جتنی بھی حکومتیں ہوتی ہیں وہ جس وقت اقتدار میں ہوتی ہیں اس وقت جو ہے وہ کسی اور کے اشاروں پہ ناچ رہی ہوتی ہیں. یہ ترامیم بعض اوقات جو ہے نا پریشر کے تحت بن کے آتی ہیں اور وہ آگے سے لانچ ہو جاتی ہیں. اور اس میں آپ پی ٹی آئی گورنمنٹ کو بھی ایکیوز کر سکتے ہیں، اس میں آج کی حکومت کو بھی کر سکتے ہیں، اس میں بہت ساری حکومتوں کو کر سکتے ہیں. مگر جس طرح سے اس قانون کا بے دریغ اندھا بے دردی سے استعمال کیا گیا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. اور اس میں میرے خیال کے مطابق عدالتوں کی بھی ذمہ داری تھی، کیونکہ وہ کسٹوڈین ہے دستور کے، تو ان کی بھی ذمہ داری تھی کہ وہ اس کا جو غلط استعمال تھا اس کے اگینسٹ جو ہے وہ ڈھال بنتے. مگر میرا خیال ہے کہ وہ اس میں شاید پورا نہیں اترے. سر سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہ کورٹ نے ان ترامیم کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا تھا، لیکن جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں انہوں نے اس پر اعتراض کیا تھا. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ قانون کالعدم ہو جائے گا یا برقرار رہے گا؟ کیونکہ ایسی صورت میں عمران خان خود بھی بینیفیشری ہوں گے القادر کیس کے. دیکھیے وہ یہ بھی ایک تاریخ کا جبر ہے، یہ بھی ایک آپ تکلیف دہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جس وقت وہ اقتدار میں تھے تو ان کی کنٹینشن کوئی اور تھی. آج ان کی جو ہے نا جب وہ کسی کیس میں ان کو کوئی بینیفٹ یا نقصان ہو رہا ہوگا تو وہ اس کے لیے جو ہے وہ ان کا جو ہے موقف بدلی ہو گیا ہے. مگر اسٹل چونکہ وہ اس کے ون آف دی وہ پٹیشنر ہیں تو اس میں ان کا سننا جو ہے وہ ان کا حق بنتا ہے. اس موقف سے جو ہے کورٹ اختلاف کرے یا اسے مان لے، یہ کورٹ کی مرضی ہے. مگر اس کے باوجود وہ بینیفیشری ہوں یا بینیفیشری نہ ہوں، یہ آپ اس کو اخلاقی یا سیاسی سطح پہ تو پلیٹ کر سکتے ہیں اس پہ، مگر لیگلی جو ہے نا ان کا حق ہے کہ وہ ان کو سنا جائے. اچھا، پرسوں اگر انہیں سنا جاتا ہے تو کیا واقعی یہ تاریخی طور پر ایک واقعہ ہوگا کہ اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا؟ نہیں، میں کہہ رہا ہوں نا کہ کسی کو سننا جو ہے، کسی کا پیش ہونا، کسی کا دلیل دینا، کسی کا دلائل دینا، اس کا یا اصالتاً ہوتا ہے یا وکالتاً ہوتا ہے. اگر کوئی وکیل کے ذریعے پیش نہیں ہونا چاہتا یا کوئی ان پرسن پیش ہونا چاہتا ہے یا اپنے طور پہ جو ہے نا وہ آرگیو کرنا چاہتا ہے تو یہ اس کا حق ہے. اور اس وقت کم از کم 4 رجسٹریوں میں وہاں سے ویڈیو لنک پہ آرگیو کرتے ہیں وکیل. اور بعض اوقات جو ہے نا اگر وکیل دستیاب نہ ہو تو ان 4 رجسٹریوں میں یہ انتظام موجود ہوتا ہے کہ پارٹی کو ان پرسن بھی اگر کوئی بات کہنا چاہے یا کرنا چاہے یا کوئی دلیل دینا چاہے تو دے سکتی ہے. تو یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوگا. یہ پہلی دفعہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی جیل سے شاید پہلی دفعہ کر رہا ہے. کوئی کسٹڈی میں ہے تو پہلی دفعہ وہاں پہ اس کو یہ فیسلٹی دی گئی ہے. ورنہ جو ہے نا وہ اصالتاً یا وکالتاً پیش ہونے کی ویڈیو لنک پہ اجازت ہے اور اس وقت جو ہے وہ اختیار کی گئی ہے یہ طریقہ کار. بہت بہت شکریہ.